डिस्कवर दी वर्ल्ड के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, क्या आप जानते हैं कि जब कोई कुदरती आफत मसलन सैलाब या ज़ल्ज़ला आने वाला होता है तो जानवर अजीब व गरीब हरकतें करने लगते हैं। घबराहट के आलम में इधर उधर भागने लगते हैं, परिंदे फड़फड़ाते हुए उड़ना शुरू कर देते हैं। तो इसी तरह कीड़े मकोड़े भी अपने बिलों से बाहर आ जाते हैं। क्या ये महज इत्तफाक है या इन्हें सच में पता चल जाता है कि कोई आफत आने वाली है? इन बातों में कितनी सदाकत है या महज ऐसी बातें सिर्फ अलिफ लैला दास्तानों का हिस्सा हैं? तो नाज़रीन सुन लीजिए कि ये बातें बिल्कुल हकीकत हैं। साइंस भी जानवरों की इस्लाहियत को तस्लीम कर चुकी है। जानवरों को इंफ्रासाउंड्स की वजह से पता चल जाता है कि कुछ होने वाला है। ये इंफ्रासाउंड क्या है और इसे किस मकसद के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है, इन बातों को आसानी से समझने के लिए पहले मैं आपको साउंड यानी आवाज़ के बारे में मुख्तसर बताता हूँ। नाज़रीन, आवाज़ असल में तवानाई की ही एक शक्ल है जो लहरों की सूरत में सफ़र करती है। मिसाल के तौर पर गिटार की स्ट्रिंग को हिलाने से लहरें पैदा होती हैं जो हवा में मौजूद मालिक्यूल्स में इर्तियाश पैदा करती हैं, और ये इर्तियाश हमारे कानों तक पहुंचता है जिसे हम गिटार से निकलने वाली आवाज़ की शक्ल में सुनते हैं। लेकिन ये भी याद रहे कि तमाम आवाज़ें काबिल समात नहीं होती। एक तहकीक के मुताबिक इंसानी कान 20 हर्ट्ज़ से लेकर 20,000 हर्ट्ज़ के दरमियान फ्रीक्वेंसी की आवाज़ सुन सकते हैं। इससे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी की लहरों को अल्ट्रासाउंड लहरें कहा जाता है, जो कि इंसान के समात के काबिल नहीं होती, बल्कि 20,000 हर्ट्ज़ से कम फ्रीक्वेंसी की आवाज़ की लहरों को इंफ्रासाउंड लहरें कहा जाता है, और यह भी इंसानी कान सुनने से कासिर होते हैं। यानी इंसानी कान सिर्फ 20 से लेकर 20,000 हर्ट्ज़ के दरमियान फ्रीक्वेंसी की आवाज़ें सुन सकते हैं। नाज़रीन, आपको यह जानकर हैरानी होगी कि हाथी और दरियाई घोड़ा इसी फ्रीक्वेंसी में एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं। ज़ल्ज़ला और सैलाब और लावे के फटने पर भी इसी तरह की आवाज़ें पैदा होती हैं, जिसे इंसान तो सुनने से कासिर रहता है, लेकिन जानवर ऐसी आवाज़ें सुन लेते हैं और इसीलिए इधर उधर भागने लगते हैं। लेकिन नाज़रीन, अगर मैं आपसे कहूं कि इसी आवाज़ को हथियार के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है और इससे किसी की जान भी ली जा सकती है, तो शायद आप हैरान हो जाएं। तो दोस्तों, आपको हैरान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। मैं आपको बताता हूँ कि कुछ ऐसा ही नज़ारा सन 2016 में क्यूबा के एक शहर वुहाना में देखने को मिला था, जब वुहाना में मौजूद अमेरिकन एम्बेसी में मौजूद 24 अफराद को दिमागी मर्ज लाहक हो गया था। नाज़रीन, ये वाक़या सन 2016 में उस वक्त पेश आया जब अमेरिकन एम्बेसी में काम करने वाले लोग अपने घरों में अजीब किस्म की आवाज़ें सुनने लगे। ये आवाज़ें इतनी अजीब थीं कि इन्हें अपने घर की खिड़कियाँ दरवाजे बंद रखना पड़ती थीं। लेकिन नाज़रीन, ये मसला उस वक्त संगीन हुआ जब इस आवाज़ की वजह से लोगों ने खुद को बीमार होता पाया। वेंटीफेयर की एक रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन 24 लोगों के अंदर इस आवाज़ की वजह से दिमागी बीमारियां देखने को मिली। इधर अमेरिका ने जब इस तरह के हालात देखे तो अपने तमाम लोगों को क्यूबा से वापस बुला लिया। अब इस वाक़े के बाद ये केस अमेरिका और क्यूबा के दरमियान एक सियासी मसला बन गया था। क्यूबा का कहना था कि हमने ऐसा कोई हमला अमेरिकन एम्बेसी के वर्कर्स पर नहीं करवाया, लेकिन दोस्तों सबूत कुछ और ही स्टोरी बयान कर रहे थे, क्योंकि अमेरिका वापस पहुंचने पर इन तमाम 24 वर्कर्स की मेडिकल रिपोर्ट आई, जिसको अमेरिकन मेडिकल एसोसिएशन ने टेस्ट करवाया था। इसमें साफ बताया गया था कि इन तमाम वर्कर्स के दिमागों को किसी इंफ्रासोनिक हथियार से नुकसान पहुंचाया गया है। अब इस सबूत के सामने आने के बाद अमेरिका ने अपनी इस एम्बेसी को खाली करवा के बंद कर दिया। इस वाक़े के बाद ये खबर तमाम न्यूज़ चैनल्स पर चलने लगी, जिसमें इसको एक हमला बताया गया था। लेकिन क्या ये हमला क्यूबा ने ही करवाया था, इसका कोई सबूत नहीं मिल पाया। अमेरिका के एक सेनेटर जिनका नाम मार्को रूबियो है, उन्होंने इस केस पर काफ़ी मीटिंग्स और तहकीकात की। इन मीटिंग्स के बाद इनका मानना था कि ये अटैक या तो क्यूबा ने करवाया है या फिर रूस ने, क्योंकि रूस को वहाँ पर अपने सबसे बड़े सियासी हरीफ अमेरिका की मौजूदगी बिल्कुल भी पसंद न थी। ख़वातीन हज़रात, मुझे मालूम है कि आपके दिमाग में ये सवाल पैदा हो रहा होगा कि क्या वाकई ही ऐसा कोई हथियार मौजूद है जिसकी मदद से सिर्फ आवाज़ के ज़रिए ही किसी को दिमागी आर्जे जैसी बीमारियों में मुब्तला किया जा सकता है। तो दोस्तों, बिल्कुल इस तरह के हथियार मौजूद हैं और इनका इस्तेमाल जंग अजीम अव्वल और दोम में भी किया जा चुका है। ऐसे हथियारों को इंफ्रासोनिक वेपन्स कहा जाता है और इनका इस्तेमाल दुश्मनों को दिमागी तौर पर नुकसान पहुँचाकर अंधा करने के लिए किया जाता है। अब आपको ये जानने के लिए कि ये इंफ्रासोनिक हथियार काम कैसे करते हैं, इससे पहले आपको ये जानना होगा कि इंफ्रासाउंड क्या होता है। तो नाज़रीन, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि साउंड की अलग अलग फ्रीक्वेंसीज़ होती हैं। हम इंसान सिर्फ उन आवाज़ों को ही सुन सकते हैं जिनकी फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज़ से लेकर 20,000 हर्ट्ज़ के दरमियान होती है। ना 20,000 हर्ट्ज़ से कम और ना ही 20,000 हर्ट्ज़ से ज़्यादा सुन सकते हैं। अब 20 हर्ट्ज़ से कम फ्रीक्वेंसी की आवाज़ को हम इंफ्रासाउंड्स कहते हैं।
ان ساؤنڈز کو ہم انسان نہیں سن سکتے اور یہی وہ آواز ہے جس کا استعمال انفراسونک ہتھیاروں میں کیا جاتا ہے۔ یہ ہتھیار کام کچھ اس طرح سے کرتا ہے کہ اس کی مدد سے اپنے دشمنوں کی طرف بہت ہی ہائی ویوز انفراساؤنڈز پیدا کر کے بھیجی جاتی ہیں، اور جب آواز کی یہ لہریں ان کے جسم کو چھوتی ہیں تو ان کے جسم کے اندرونی اعضاء، پھیپھڑوں، دماغ اور آنکھیں کانپنے لگتی ہیں، جس کی وجہ سے لوگ فوراً ہی اندھے ہو جاتے ہیں اور کچھ سخت حالات میں ان کی آنکھیں بھی پھوٹ سکتی ہیں۔ ناظرین اکرام، اگر اس کے تاریخی پس منظر پر بات کی جائے تو 1957 میں ایک رشین فزسٹ جس کا نام ولادیمیر گاورو تھا، انہوں نے ان انفراساؤنڈز کو سب سے پہلے تجربات سے ثابت کر کے دنیا کو دکھایا تھا۔ پروفیسر گاورو اس انفراساؤنڈ جیسی چیزوں میں تب دلچسپی لینے لگے تھے جب انہیں ایک کیس نپٹانے کو دیا گیا تھا جس کا نام سک بلڈنگ سنڈروم تھا۔ اس سنڈروم میں مرسیز کے سٹاف ممبرز ایک انجان وجہ سے ایک ایک کر کے بیمار پڑتے جا رہے تھے، جس کی وجہ سے اس وقت معلومات نہ ہونے کی وجہ سے لوگوں نے سمجھا کہ ایسا کسی زہر یا پوائزن کے پھیلنے کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ لیکن جب یہ کیس پروفیسر گاورو کے پاس آیا تو انہوں نے اس بیماری کی تحقیق پر کام شروع کر دیا، اور کئی دنوں کی تحقیق کے بعد اس نتیجے پر پہنچے کہ پلانٹ میں ہی موجود ایک ڈیوائس سے انفراساؤنڈ پیدا ہو رہی ہے جس سے ورکرز ایک ایک کر کے بیمار ہو رہے ہیں۔ اب ظاہری سی بات ہے، اس وقت 1957 میں سائنس اتنی ترقی یافتہ نہیں تھی، اس لیے پروفیسر گاورو کو ایک تجربہ کر کے اس بات کو ثابت کرنا پڑا۔ اس تجربے کے لیے انہوں نے ایک پروٹوٹائپ تیار کیا جس میں پسٹن ڈرائیون ٹیوبز اور کمپریسڈ ہارن جیسی چیزوں کا استعمال کیا گیا۔ ان چیزوں کو بہت ہی ہائی والیوم کی آواز پیدا کرنے کے لیے استعمال کیا گیا تھا۔ جب اس پروٹوٹائپ پر ٹیسٹ کرنے کی باری آئی تو پروفیسر گاورو نے کہا کہ وہ مرسیز کے ریسرچ پلانٹ میں اسے پہلے خود پر اور اپنی ٹیم ممبرز پر ٹیسٹ کریں گے۔ ناظرین محترم، اس کے بعد جو ہوا وہ کسی حادثے سے کم نہیں تھا۔ ٹیسٹنگ کی شروعات میں ہی ایک ٹیم ممبر کے انٹرنل آرگنز اتنی تیزی سے وائبریٹ کرنے لگے کہ وہ آپس میں ٹکرا کر چور چور ہو گئے، اور اس ٹیم ممبر کی وہیں موقع پر ہی ڈیتھ ہو گئی۔ پروفیسر گاورو کا کہنا تھا کہ میں اور باقی ٹیم ممبرز خوش قسمت تھے کہ انہوں نے اس مشین کو جلدی بند کر دیا، لیکن اس کے باوجود ہم سب گھنٹوں تک بے ہوشی کی حالت میں تھے کیونکہ ہمارے اندر جیسے ہر چیز کانپ رہی تھی۔ ناظرین، اب آتے ہیں امریکہ اور کیوبا کے اختلاف کی جانب کہ کیا کیوبا نے ہی ان ورکرز پر حملہ کیا تھا یا پھر امریکہ خود ہی اپنے ورکرز پر حملہ کروا کے کوئی سیاسی مفاد حاصل کرنا چاہتا تھا اور اس حملے کو بنیاد بنا کر وہ کیوبا کے خلاف کوئی بڑی کارروائی کرنا چاہتا تھا۔ دوستو، سچ جاننے کی کوشش کریں تو کیوبا نے صاف صاف کہا تھا کہ ہم نے کسی انفراسونک ہتھیار کا استعمال نہیں کیا، اور ہتھیار استعمال کرنا تو دور کی بات ہے، ہم تو اس ہتھیار کے متعلق کچھ جانتے بھی نہیں ہیں۔ یہاں 3 باتیں قابل ذکر ہیں جن سے لگتا ہے کہ کیوبا ان حملوں میں ملوث نہیں تھا۔ پہلی بات یہ ہے کہ جن امریکن ورکرز پر حملہ ہوا، یہ تو سچ ہے کہ ان پر واقعی میں حملہ کیا گیا تھا، لیکن اس بات کا آج تک امریکہ نے کوئی ثبوت نہیں دیا کہ وہ حملہ کیوبا نے ہی کروایا تھا۔ دوسرے نمبر پر کیوبا ہتھیاروں کے معاملے میں اتنا ترقی یافتہ نہیں کہ وہ ایسے ہتھیار بنا سکے۔ ہتھیاروں سے لے کر معیشت تک دونوں ممالک میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ کہاں امریکہ جیسا ترقی یافتہ ملک اور کہاں پسماندہ ترین ملک کیوبا۔ سچ پوچھیں تو کیوبا کا امریکیوں پر حملہ کرنا یا انہیں للکارنا بالکل ایسے ہی ہے جیسے سورج کو چراغ دکھانا۔ اور تیسری وجہ یہ ہے کہ جس ہتھیار کی بات کی جا رہی ہے اسے استعمال کرنا اتنا آسان نہیں ہے، کیونکہ اس میں بہت ہی ہائی ویوز انفراساؤنڈز پیدا کر کے بھیجی جاتی ہیں، اور ان ویوز کو شہر میں استعمال کرنا اپنے ہی ملک میں ایٹم بم چلانے کے مترادف ہے۔ اس طرح کرنے سے کیوبا ان انویسٹرز کے ساتھ ساتھ اپنے بھی ہزاروں لوگوں کو گھائل کر سکتا تھا، مگر ایسا نہیں ہوا۔ دوستو، ان تمام باتوں سے قطع نظر اس واقعے کے بعد کیوبا کی انڈسٹری مکمل طور پر تباہ ہو گئی تھی۔ اس کی ٹورزم انڈسٹری کو شدید نقصان پہنچا۔ امریکہ نے اس واقعے کو بنیاد بنا کر کیوبا پر معاشی اور سفارتی پابندیاں عائد کر دیں۔ ان تمام باتوں سے لگتا تو یہ ہے کہ یہ کوئی انفراساؤنڈز اٹیک نہیں بلکہ امریکہ کا پری پلانڈ منصوبہ تھا جس میں امریکہ مکمل طور پر کامیاب ہو چکا تھا۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی دلچسپ ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں اور کمنٹس کی صورت میں اپنی رائے ہم تک پہنچاتے رہا کریں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔